अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 15 जनवरी बरोज जुमेरात वजीर आला केपी सोहेल अफरीदी जी इस वक्त एक कमर्शियल परवाज से कराची पहुंच चुकी है। कराची की क़यादत इस वक्त सोराब घोट पहुंची हुई है। सोहेल अफरीदी भी मुख्तसर दौरे पर सोराब घोट पहुंचेंगे, फातिहा खानी करेंगे, तज़ियत करेंगे और उसके बाद उनकी वापसी होगी। इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर आज फिर उनके साथ क्या हुआ और क्या मामला था, किस तरह से वो कराची पहुंचे, एक तो इस हवाले से हमें बात करनी है। दूसरे नंबर पे दावा यह किया जा रहा है दुनिया के सबसे बड़े मीडिया हाउस की जानब से, न्यूज एजेंसी की जानब से, कि अगले 12 से 24 घंटों में ईरान पर हमला होने लगा है। बड़ी अलार्मिंग सूरत हाल है, इस पर भी बात करेंगे। आलिया हमजा और पंजाब की क़यादत मैदान में आ गई है कि यानी अब पंजाब भी खड़ा होगा और सड़कों पर दमादम मस्त कलंदर होगा, क्योंकि देखिए आधा महीना जनवरी का गुजर चुका है। 8 फरवरी पूरे मुल्क में पहिया जैम हड़ताल की कॉल दे रखी है और उसके बाद फिर एक नया मोमेंटम बनेगा, एक नई तहरीक जो है वो शुरू होने जा रही है। तो इस सिलसिले में तैयारियों के हवाले से चीजें शुरू हो चुकी हैं। ईमान मजारी को सजा, बड़ी नामवर वकील है, बहादुर वकील, तो उनको अब उनके खिलाफ केस जो मुतरादा ट्वीट वाला बनाया गया था उसमें अब उनको सजा होने लगी है। इस सवाल से भी इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। आपसे गुजारिश है यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सोहेल अफरीदी सुबह सवेरे निकले पेशावर से और उसके बाद इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पहुंचे और एयरपोर्ट पर उन्हें इंतजार करवाया गया, यानी जो शेड्यूल था उनकी फ्लाइट का वो डिले हुआ। अब आपको याद होगा कि जब सोहेल अफरीदी ने पहली बार कराची आना था, यानी 9 जनवरी को, तो उस वक्त भी उनकी फ्लाइट डिले हुई, बार बार डिले हुई। आज भी कुछ ऐसा ही हुआ, लेकिन एक चीज जो अहम थी, कुछ तस्वीरें आई कि सोहेल अफरीदी आ रहे हैं, फिर वहां लोगों से घुले मिले हुए हैं, कॉफी पी रहे हैं। फिर एक जहाज की उनकी तस्वीर आई कि वो सिक्योरिटी स्टाफ है उनका आगे और पीछे, वो खुद लोग सीटों पर बैठे हुए हैं और वो चलकर अपनी सीट की तरफ जा रहे हैं। अच्छा, अब ये देखिए, हो सकता है यूरोप के अंदर ये चीजें नॉर्मल हो, यूरोप की हद तक ठीक है कि वहां के चीफ मिनिस्टर या वजीर आला या वज़ीर आज़म जो है वो जहाजों के अंदर आम लोगों की तरह सफर करते हो। भाई ये पाकिस्तान के अंदर नॉर्मल नहीं है, इंडिया के अंदर नॉर्मल नहीं है, मिडिल ईस्ट के अंदर नॉर्मल नहीं है। यहां पे तो स्पेशल चार्टर्ड तैयारे होते हैं। आपने देखा नहीं मरियम नवाज जब वो टोक्यो गई या और कहीं जाती, मुराद अली शाह, यानी इस तरह कहां होता है जी कि वहां पे 175 लोग और जहाज के अंदर बैठे हुए हैं और आप भी उस जहाज में बैठ गए। ओए, और लोग जहाज ना भी हो, लोग जाती अपना हेलीकॉप्टर इस्तेमाल कर लेते हैं, यानी अपने हेलीकॉप्टर के अंदर तो कम से कम बैठ के वो चले जाते हैं ना। लेकिन ये एक अजीबो गरीब चीज है। अच्छा, एक और चीज, अच्छा ये चीज इसलिए अहम है क्योंकि पाकिस्तान में होता नहीं, वरना ये कोई इतनी आम चीज नहीं है। सोहेल अफरीदी जिस जहाज के अंदर बैठकर आए, जो उनकी टिकट थी, यानी टिकट पर तकरीबन 1000 रुपया आप एक्स्ट्रा पे करें तो जहाज के अंदर आपको खाना शाना देते हैं। यानी खाना तो नहीं होता, रिफ्रेशमेंट, कोई बिरयानी दे दी, कोई कोल्ड ड्रिंक दे दी या चाय कॉफी दे दी, कोई 1000 रुपया, इससे ज्यादा नहीं लगते, 1000-1500 रुपए टिकट के अंदर ऐड। आप पिछली बार भी सोहेल अफरीदी जब जहाज में बैठकर वापस आए तो सब वहां पे जो सवारियां थी, पैसेंजर थे, वो अपनी कॉफियां शॉफियां, जो भी उनको सैंडविच बर्गर जो भी दिया गया फ्लाई जना के अमले की जानब से, वो खा रहे थे। सोहेल अफरीदी और उनके साथ सफर करने वाले बस उनके मुंह देख रहे थे। यानी इस हद तक एहतियात कि कम से कम पैसा खर्च किया जाए। तो आज भी वो खुद, तो ये एक बड़ी बात है। ये इस तरह की चीजें पाकिस्तान में होनी चाहिए। देखे ना, अब वो अगर गए हैं कराची जाती तौर पे तो उनकी हो सकता है रिटर्न टिकट 50-60 हजार की हुई हो, 70 हजार की हुई हो। अगर वो पूरा जहाज लेके जाते अपना, हो सकता है वो 2 करोड़ में जाता। तो बहरहाल ये एक बड़ी चीज है। बहरहाल सोराब घोट वो इस वक्त पहुंचे हुए हैं और वहां पे वो अहम जाहिर फातिहा खानी और कराची की क़यादत से जो पहले से वहां पे पहुंची हुई है उनके साथ मुलाकातें और सारी चीजें, आज वो वापस आ जाएंगे। जरा एक खबर आपके साथ रख लूं, जज अफजल मजोका ने ईमान मजारी और हादी अली चट्टा की जमानत मनसूख कर दी है।
عدالت کا ملزمان کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم. کل 342 کا بیان ریکارڈ کیا جائے گا، یعنی 342 کا آخری بیان ہوتا ہے، اس کے بعد وہ فیصلہ سنا دیا جاتا ہے. عدالت نے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا وقفے کے بعد عدالت میں پیش نہ ہوئے. عدالت میں آفیسر آف دی کورٹ پر ہاتھ اٹھایا. پراسیکیوٹر رانا عثمان. نعیم گجر بار کا صدر ہے یا گنڈا ہے، یعنی نعیم گجر صاحب بیسیکلی جو بار کے صدر ہیں وہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. آپ نے کہا نہیں وہ گنڈے ہیں، وہ اپنے وکلا کا اصل رسوخ استعمال کر رہے ہیں. بہرحال دفاع کا حق بھی چھین لیا گیا ہے، ضمانت بھی منسوخ کر دی گئی ہے، اور اب کل 342 کا بیان ہوگا اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کو سزا سنا دی جائے. دوسرے نمبر پہ عالیہ حمزہ. پی ٹی آئی نے پنجاب میں 8 فروری 2026 شٹ ڈاؤن احتجاج اور اسٹریٹ موومنٹ سے متعلق تیاریاں شروع کر دی ہیں. تمام ریجنل صدور سے تحریری پلان طلب کر لیا ہے. تحریری پلان چیف آرگنائزر پنجاب پی ٹی آئی عالیہ حمزہ نے طلب کیا کہ بھائی پنجاب والے جتنے بھی ریجنل صدور ہیں وہ ذرا بتائیں نا کر کیا رہے ہیں. ہاں ویسے تو بڑا شور ہوتا ہے، فلانے کو ہٹا دیا، فلانے کو لگا دیا، پرفارمنس کیا ہے، کرنا کیا ہے. تو اس سلسلے میں اسے پلان جو ہے وہ طلب کر لیا گیا. بہرحال یہ چیزیں چلتی رہیں گی. ایران والا معاملہ بڑا سیریس ہو چکا ہے. رات کو میں نے تقریباً 2:30 بجے ایک وی لاگ کیا تھا جس کے اندر آپ کو تفصیلات بتائی تھی کس طرح سے طیارے آل حدید ایئر بیس سے اڑ رہے ہیں، پھر کس طرح سے امریکہ کے بغل بچے جو ہیں وہ لوگوں کو شیلٹروں کے اندر بھیج رہے ہیں، اور آئرن ڈوم کس طرح سے اس کی نئی بیٹریز انسٹال کی جا رہی ہے، اور سارا کچھ ظاہر آپ کو بتا دیا تھا. اور اب امریکہ نے ایران پر حملہ کرنے کا فیصلہ کر لیا، یعنی حتمی فیصلہ ہو گیا. رائٹرز دنیا کی سب سے بڑی نیوز ایجنسی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں امریکہ ایران پر حملہ کر سکتا ہے، کیونکہ رات کو اب تھا الحدید ایئر بیس سے 6 طیارے اڑے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ریفلر ہوتے ہیں B-2 بمبر طیاروں کے اندر جن سے فیول بھرا جاتا ہے وہ بھی، اور ریڈ سی کے اندر امریکن نیوی جو ہے وہ بھی جو ہے وہ میدان میں آ رہی ہے. اگرچہ عرب ممالک کچھ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ تیل شیل کا مسئلہ ہو سکتا ہے تو ذرا امریکہ کو منایا جائے، لیکن یورپین ممالک نے بھی اپنے تمام شہریوں کو ایون بھارت ایران خالی کرنے کا کہہ دیا ہے. ایون رات تقریباً صبح کا وقت تک 4 بجے کے قریب خبر آئی تھی کہ ایک نوٹم جاری ہوا ہے جس میں تمام انٹرنیشنل جو ایئر لائنز ہیں انہیں کہہ دیا گیا کہ آپ ایران کی ایئر سپیس استعمال نہ کریں. اور یہ نوٹم 2 گھنٹوں کے لیے تھا. شاید اس وقت کوشش ہوگی کہ حملہ ہو سکتا ہے، کوئی اس طرح خدشہ ہو، اور ایئر سپیس اچانک پوری ایران کی جو ایئر سپیس ہے وہ خالی ہو گئی تھی. تو یہ تو چیزیں. دوسری طرف ایرانی جو ہے وہ میڈیا کے مطابق جو انہوں نے دعویٰ کیا کہ جو احتجاج ہو رہے تھے، اب خدشہ یہ تھا، یعنی کوشش یہ تھی امریکہ کی کہ احتجاج ہوں اور خود سے ہی وہ جا کے قبضہ کر لیں، آیت اللہ خامنائی کو شہید کر دیں اور اقتدار پر قبضہ کر لے. ایسا ہو نہیں سکا. ایرانی میڈیا کے مطابق ایرانی حکومت احتجاجیوں پر قابو پانے میں کامیاب ہو گئی ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں میں ایک بھی بد امنی کا واقعہ رپورٹ نہیں ہوا. تو یہ تو مسئلہ ہے، یہ تو امریکہ کے لیے مسئلہ ہے. وہ چاہ رہے تھے کہ کوئی انقلاب آ جائے گا، یعنی انقلاب کے خلاف انقلاب آ جائے گا، لیکن اب نہیں ہوا. تو اب چیزیں اچھا. پھر مجید موسوی ہیں ایرانی فضائیہ کے کمانڈر، ان کا کیا بیان سامنے آیا ہے؟ کہتے ہیں آپریشن جاری ہے، اور اگر امریکہ ہمارے خلاف کوئی فوجی کارروائی کرے تو ہم اسرائیل کے اندر اہداف پر حملہ کرنے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، اور ہم وہ غلطی نہیں دہرائیں گے جو ہم نے پچھلے جون میں کی، جو پچھلی ہم نے غلطیاں کی نا 6 مہینے پہلے، اور وہ جو جنگ ہوئی اور اس میں ہمارا نقصان بھی ہوا، ظاہر ہے دشمن کا نقصان بھی ہوا، لیکن جو ہمارا بھی ہوا، تو جو اس وقت ہم سے غلطیاں ہوئی تھی اب کی بار وہ غلطیاں نہیں دہرائی جائیں گی اور بھرپور جواب دیا جائے گا. بہرحال صورتحال خطرناک ہی ہو رہی ہے، اور خاص طور پہ ہم تو ایران کے پڑوسی بھی ہیں، مسلمان ملک بھی ہے. ایران نے سب سے پہلے پاکستان کو ایکسپٹ بھی کیا تھا، تو پاکستان کے جو اندرونی حالات ہیں وہ تو ظاہر بڑے خطرناک ہیں. تو اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان آفیشلی کھڑا کس کے ساتھ ہوتا ہے. بہرحال آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے. پاکستان زندہ باد.